रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुसहफ़ चैनल पे आपको कुरान करीम की आसान तर्जुमा व तफ़सीर के साथ खुशामदीद कहती हूँ। आज हम अपने सबक का आगाज़ सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 30 से करेंगे, तो चलें दुआ कर लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा। रब्बी ज़िदनी इल्मा व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन आमीन या रब्बल आलमीन। चलें देखते हैं, सबक का आगाज़ करते हैं। व इज़ क़ाला, और जब फरमाया रब्बुका तेरे रब ने, लिल मलाइका फरिश्तों से, इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा कि मैं ज़मीन में बनाने लगा हूँ एक जाननशीन। क़ालू फरिश्तों ने कहा, अतजअलु फ़ीहा, उन्होंने कहा कि क्या तू बनाने लगा है इसमें, अतजअलु फ़ीहा क्या तू बनाने लगा इसमें, मैं युफ़सिद जो इसमें फ़साद करेगा, मैं युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा और इसमें खून बहाएगा। नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, हम सरे तस्लीम खम करते हैं, तस्बीह करते हैं और तेरी पाकी बयान करते हैं। क़ाला फरमाया, इन्नी आलमु मा ला तालमून, मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। तो यहाँ से देखें कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का वाक़या और फ़रिश्तों का वाक़या जो है बयान किया है यहाँ पे, और ये वाक़या कुरान करीम में 7 मरतबा बयान किया गया, टोटल 7 टाइम्स। उसमें से ये जो तरतीब के हिसाब से तो वो ऑलरेडी 6 दफ़ा बयान हो चुका है, ये आखिरी दफ़ा यहाँ पे बयान किया जा रहा है। तरतीब नज़ूली के हिसाब से तो ये आखिरी दफ़ा है, लेकिन कुरान करीम की तरतीब के हिसाब से ये फर्स्ट टाइम आया है, पहली दफ़ा आया है। तो आइए देखते हैं इसको। देखें, अल्लाह ताला ने जब इंसान को बनाया, और बनाने से कुछ पहले अल्लाह ताला ने फरिश्तों को अपना इरादा बताया कि मैं ज़मीन पे अपना एक जाननशीन बनाने लगा हूँ। अच्छा, जाननशीन का मतलब ये खलीफा का मतलब होता है मेरे बाद, मतलब एक के बाद दूसरा आना, या जाननशीन। तो जाननशीन ज़रूरी ये नहीं कि कोई चला जाए तो उसकी जगह पे आए, बल्कि जो है नस्ल के लिए भी कहा जाता है और नाइब के लिए भी कहा जाता है कि कोई किसी का नाइब हो। तो अल्लाह ताला जो है पहले जहाँ पे अल्लाह ताला ने ज़मीन पे जिनों को बसाया हुआ था, जिन रहते थे। अब क्योंकि वो बहुत उन्होंने फ़साद किया हुआ था, तो उनको रिप्लेस करके अल्लाह ताला अब क्या कर रहे थे, इंसान भेज रहे थे, इंसान बना रहे थे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है, मैं अब एक इंसान बनाने लगा हूँ। जिस पे फरिश्तों ने कहा कि क्या तू ऐसे बनाएगा इंसान को जो कि ज़मीन में खून खराबा करेगा और ज़मीन में जो है वह फ़साद बर्पा करेगा। इस पर अल्लाह ताला ने कहा जो है, मतलब ये उनको बताई वजह कि क्यों। लेकिन उससे पहले देखें कि फरिश्तों को कहाँ से पता चला, इंसान तो अभी अल्लाह ताला बना रहे थे आदम अलैहिस्सलाम को कि वो ज़मीन में फ़साद करेगा और खून खराबा करेगा। एक्चुअली हमसे पहले जो है, यानी इंसानों से पहले जिन यहाँ पे आबाद थे, तो जिन बहुत खून खराबा, बहुत फ़साद करते थे ज़मीन पर, तो इस वजह से फरिश्तों को अंदाज़ा था। दूसरा आप देखें कि अल्लाह ताला ने इंसान, जिन और फरिश्ते, ये आकिल मखलूक बनाई है, यानी अकल वाली, और इसको जो है अख्तियार दिया है। फरिश्तों को तो अल्लाह ताला ने नूर से बनाया है, जबकि जिनों को आग से बनाया और इंसान को खाक से। फरिश्तों को आज़ादी नहीं दी, आज़ादी राय नहीं दी, लेकिन जिनों और इंसानों को दी है। तो उस सब को देखते हुए फरिश्तों को अंदाज़ा था कि क्योंकि जिनों को भी ये आज़ादी है, अख्तियार था, अब इंसानों को भी मिल रहा है, तो ये तो फ़साद करेंगे। और जबकि हम क्या करते हैं, नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, जबकि हम तो तेरी तस्बीह भी करते हैं और तेरी पाकी भी बयान करते हैं। यानी जहाँ तक इबादत की बात है, तो अल्लाह ताला हम तो आपकी तस्बीह करते हैं, आपकी पाकी बयान करते हैं, बड़ाई बयान करते हैं। और ये जो ये नुक़द्दिसु है ना, ये इसका मतलब होता है पाकीज़गी बयान करना, यानी वो चीज़ें बयान करना कि अल्लाह ताला, जैसे कुछ होते हैं ना, ऐब होते हैं, कुछ खराबियाँ होती हैं, अल्लाह ताला उन सब से पाक है। अल्लाह ताला हर ऐब से पाक है और अल्लाह की हर जो है तारीफ़ है। तो हम तो ये आपके लिए करते हैं। तो इस पर अल्लाह ने फरमाया, क़ाला इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, फरमाया जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। ये फरिश्तों से अल्लाह ताला ने फरमाया।
ٹھیک، تو جہاں تک دیکھ لیا. آیت نمبر 31 میں دیکھتے ہیں وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ، اور سکھائے آدم کو کچھ نام. كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ، پھر ان سب کو فرشتوں پر پیش کیا. فقال انبئونی، پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ انبئونی باسمائہم، کہ مجھے بتاؤ باسمائی، ان کے نام بتاؤ مجھے. ہؤلاء ان کنتم صادقین، اگر ہو تم سچے. یعنی اب اللہ تعالیٰ نے جو وہ بات کر رہے تھے اس کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. پھر اللہ نے اس کو پروف کرنے کے لیے کچھ نام آدم علیہ السلام کو سکھائے، کچھ اسم سکھائے. اسم کہتے ہیں نا کسی چیز جگہ یا کسی بھی کے نام کو، تو سکھائے. اب اس میں علماء بتاتے ہیں کہ کائنات کا علم سکھایا، یا یہ بھی بتاتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کے تمام بچوں کو کے نام ان کو بتائے اور سکھائے، اور بہرحال کائنات کا علم سکھایا. اور پھر ان کو فرشتوں پہ پیش کیا، یعنی پھر فرشتوں کو کہا کہ اب یہ جو نام ہے، یہ جو جن کا میں نام پوچھ رہا ہوں تم سے، یہ مجھے بتاؤ یہ کیا ہے، اگر تم سچے ہو. اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو کہ ہم تو کام کر ہی رہے ہیں، پھر انسان کی کیا ضرورت ہے، تو پھر مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ. تو اس پہ پھر آیت نمبر 32 میں دیکھیے کہ فرشتوں نے کہا قالو، فرشتوں نے کہا انہوں نے سبحانک، پاک ہے تو، لا علم لنا، نہیں جانتے ہمیں کوئی علم نہیں، الا ما علمتنا، سوائے اس کے جو تو نے ہمیں سکھا دیا. انک انت العلیم الحکیم، بے شک تو ہی ہے کیا، علم والا اور حکمت والا. اب دیکھیں فرشتوں کی خوبی دیکھیے کہ جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے ان پہ پروف کیا، جیسے ہی بتایا، تو انہوں نے فوراً اپنی جو اپنی اللہ تعالیٰ کی بات ہے مان لی، اور انہوں نے فوراً اپنی کمزوری جو ہے بتا دی، اور انہوں نے کہا کہ سبحانک، اللہ تو پاک ہے، اور ہمیں کسی چیز کا کوئی علم نہیں ہے سوائے اس کے جو تو نے ہمیں سکھا دیا، ہمیں اور کچھ نہیں پتا. ٹھیک، اور بے شک تو ہی ہے جو سارا علم رکھتا ہے، اور تو ہی ساری حکمت رکھتا ہے. اور اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دیکھیں فرشتے اڑ نہیں گئے، فرشتوں نے کوئی اور بحث نہیں کی. اگر کوئی بات آئی بھی صحیح تھی جو ان کے دل میں آئی ہو یا ویسے، تو انہوں نے اس کو کیا کیا، وہیں پہ ختم کر دیا. جب اللہ تعالیٰ کا حکم آیا ہے، انہوں نے اس پہ کوئی زیادہ جو ہے وہ بحث مباحثہ ڈسکشن، مانتی ہوں، مانتے ہیں، نہیں مانتے، تو یہ کیوں، تو وہ کیوں، کچھ نہیں کیا جیسے انسان کرتا ہے. تو انہوں نے فوراً اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کی اور کہا ہمیں کچھ نہیں پتا، صرف اتنا پتا ہے جتنا تو نے ہمیں بتایا. آیت نمبر 33 دیکھیے، قولا، فرمایا، یا آدم، اب اللہ تعالیٰ نے ان کے مقابلے پہ آدم علیہ السلام کو کہا اے آدم، انبئہم باسمائہم، بتاؤ ان کو نام ان کے. فلما، تو جب، انبأہم باسمائہم، جب انہوں نے یعنی آدم علیہ السلام نے نام بتائے کس کے، ان کو ان کے نام بتائے. قولا، فرمایا، الم اقول، کیا میں نے تمہیں کہا نہیں تھا، اقول لکم انی عالم، میں نے تمہیں کہا نہیں تھا میں جانتا ہوں غیب السماوات والارض، جو کچھ بھی غیب ہے آسمانوں کا اور زمینوں کا، وعالم ما تبدون، اور میں جانتا ہوں جو تم جو ظاہر کرتے ہو، وما کنتم تکتمون، اور جو تم چھپاتے ہو. اب یہاں پہ دیکھیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ